रमा बरस का दूसरा मुकम्मल चांद ग्रहण। पाकिस्तान में भी ब्लड मून का मुशाहिदा किया गया। रात 8:28 पर चांद की रोशनी मध्यम हुई। जुज़वी ग्रहण लगने का आगाज़ 9:27 पर हुआ। मुकम्मल ग्रहण का आगाज़ 10:31 पर हुआ। चांद ग्रहण 11:12 पर उरूज पर पहुंचा। 1:55 पर ग्रहण का अमल इख्तिताम पजीर हो गया। कराची में मानसून के नए स्पेल की एंट्री। शहर क़ायद के मुख्तलिफ इलाकों में बरसात। गुलशन इकबाल, गुलशन हदीद, नॉर्थ कराची में तेज़ बारिश। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर क़ायद में जुमेरात तक वक्फे से मूसलाधार बारिश मुतवक्के है। बारिश बरसाने वाला सिस्टम पूरे शहर पर असरअंदाज हो सकता है। 9 और 10 सितंबर को शहर में शदीद बारिश मुतवक्के है। अर्बन फ्लडिंग का भी खदशा। मौजूदा सिस्टम के बायस ताकतवर मानसून स्पेल सिंध में असरअंदाज होगा। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में भी कहीं हल्की कहीं तेज़ बारिश जारी है। मुल्क में मानसून का एक और तूफानी स्पेल। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में सैलाब का खतरा। फैसलाबाद, जहलम, कसूर में धुआंधार बारिश। जल थल 1। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश। बहावलपुर, बहावलनगर, अहमदपुर शर्किया, लियाकतपुर, ज़ाहिर पीर, राजनपुर में तेज़ बारिश मुतवक्के। NDMA ने बारिश का अलर्ट जारी कर दिया। 24 से 48 घंटे के दौरान बारिश और तूफानी हवाएं वक्फे से जारी रहने का इम्कान है। शदीद बारिश से पहाड़ी और नदी नाले बिफरने और लैंड स्लाइडिंग का भी खतरा है। तमाम मुताल्लिका इदारे हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए मुकम्मल तौर पर अलर्ट हैं। जो प्रिपरेशन हो सकती है वो सारी प्रिपरेशन हमने की हुई है। खैरियत से ये जो रेला है तकरीबन 8 लाख क्यूसेक का, अब हम समझ रहे हैं कि मेरे ख्याल मैक्सिमम उतना ही होगा, उसको हम गुजार सके। सिंध हुकूमत सैलाब का मुकाबला करने को तैयार। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि 8 लाख क्यूसेक पानी का मुकाबला करने की तैयारी कर ली है। 2 दिन बाद गुड्डू पर सबसे ज़्यादा दबाव होगा। रिलीफ कैंपों पर सामान पहुंचा दिया गया। कश्तियां भी मौजूद हैं। उम्मीद है 8 लाख क्यूसेक के रैले को खैरियत से गुजार लेंगे। पंजाब के बाद सैलाबी रैला सिंध पहुंच गया। गुड्डू बैराज में पानी की आमद में इजाफा रिकॉर्ड। दरमियाने दर्जे का सैलाब, पानी का बहाव बढ़कर 3,66,000 क्यूसेक हो गया। सक्खर और कोटरी पर निचले दर्जे का सैलाब है। फ्लड फोरकास्टिंग लाहौर के मुताबिक दरिया चनाब में हेड त्रिमू पर पानी की आमद में इजाफा, ऊंचे दर्जे का सैलाब है। पानी का बहाव बढ़कर 5,26,000 क्यूसेक हो गया। हेड पंजनद पर ऊंचे दर्जे का सैलाब, 5 का बहाव 4,90,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। हेड सलमान की पर ऊंचे और हेड इस्लाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। दरिया रावी में हेड ब्लोकी पर पानी का बहाव 1,52,000 क्यूसेक हो गया। पंजाब में सैलाब की तबाहकारियां। सतलुज, रावी और चनाब के सैलाबी रैले हेड पंचनद पहुंच गए। हेड पंचनद पर पानी का बहाव 4,79,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। बंद टूटने से तहसील अलीपुर के वसी इलाके ज़ेर-ए-आब। पाकपतन, बहावलनगर और बहावलपुर सैलाब की लपेट में। हरीके और फिरोजपुर से नीचे हाई फ्लड अलर्ट जारी। भारतीय हाई कमिश्नर ने हाई फ्लड अलर्ट से मुतालिक आगाह किया। वजारत आबी वसाइल ने तमाम चीफ सेक्रेटरीज दीगर मुतालिका इदारों को आगाह कर दिया। जलालपुर पीरवाला शहर को खाली करने का हुक्म। मुल्तान के CPO ने कहा कि दरिया चनाब का पानी शहर के करीब बनाए जाने वाले बंद को किसी भी वक्त तोड़ सकता है। शहरी फौरी तौर पर मकानात खाली करके महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं। पुलिस की जानिब से जलालपुर पीरवाला की मसाजिद में ऐलानात। तहसील जलालपुर के लिए मजीद 50 कश्तियाँ मंगवा ली गईं। वज़ीर आला पंजाब की रात गए सैलाबी सूरत हाल की मॉनिटरिंग। मरियम नवाज ने मुल्तान की मुतासरा तहसील जलालपुर से इनखला ऑपरेशन की वर्चुअल निगरानी की। मरियम नवाज की हिदायत पर गुजरात में सैलाब की सूरत हाल से निपटने के लिए हंगामी इक़दामात का सिलसिला तेज़। मरियम नवाज कहती हैं कि जलालपुर पीरवाला मुल्तान में रेस्क्यू ऑपरेशन पूरी रात जारी रहेगा। तकरीबन 2,000 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। वज़ीर आज़म का सैलाब में नकल मकानी करने वालों की भरपूर इमदाद का हुक्म। शहबाज शरीफ ने कहा सूबाई हुकूमतों के साथ रवाबित और ताउन को मज़ीद मजबूत बनाया जाए। पाकिस्तान मुसलसल मौसमियाती तब्दीली के मुज़र असरात की लपेट में है। पेश की इतलात, मजबूत और पायदार इंफ्रास्ट्रक्चर और रेस्क्यू इमदाद का निज़ाम मज़ीद मजबूत करने के हवाले से इक़दाम उठाए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म का जलालपुर पीरवाला में रेस्क्यू कश्ती हादसे में 5 अफराद की मौत पर इज़हार अफसोस। अहल खाना के साथ इज़हार हमदर्दी।
صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کا لاہور کے جنرل اسپتال میں چیک اپ، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں MRI کی گئی۔ ذرائع کے مطابق 1 گھنٹے تک پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں رہے۔ نواز شریف کو پٹھوں میں درد کی شکایت ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم علی پرویز علی ملک کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال اور تنظیمی امور پر تبادلہ خیال، توانائی کی صورتحال پر تفصیلی بات چیت۔ وزیر اعظم کی پیٹرولیم مصنوعات کی ترسیل بلا رکاوٹ جاری رکھنے کی ہدایت۔ بانی PTI اور بشرا بیوی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت آج ہوگی۔ اسپیشل جج سینٹرل FIA شاہ رخ ارجمند کیس کی سماعت کریں گے۔ پروسیکیوشن کی جانب سے مزید گواہان کے بیانات ریکارڈ کروانے جائیں گے۔ کراچی کے علاقے منگو پیر میں کیش وین میں ڈکیتی، CCTV فوٹیج GTV نیوز نے حاصل کر لی۔ 5 ڈاکوؤں نے کیش وین کو گھیرے میں لے لیا۔ ڈاکو وین سے رقم سے بھرا تھیلا نکال کر فرار، ملزمان سیکیورٹی گارڈز کا اسلحہ بھی لے گئے۔ ہاکس بے کے ساحل پر ایک اور حادثہ، پکنک منانے کے لیے جانے والا نوجوان بے رحم لہروں کی نظر ہو گیا۔ گلستان جوہر کا رہائشی 18 سالہ علی حیدر 4 دوستوں کے ساتھ پکنک منانے ہاکس بے گیا تھا۔ حادثہ صبح 7 بجے پیش آیا۔ کراچی میں راشد منہاس روڈ نجی مال کے قریب ٹریفک حادثہ، 1 شخص ناں بحق 1 زخمی۔ پاکستان سے امریکہ کے لیے براہ راست پروازوں کے امکانات روشن، کئی سال بعد امریکی سول ایویشن اتھارٹی کی ٹیم پاکستان پہنچ گئی۔ ذرائع کے مطابق امریکی ٹیم آج سے پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کا سیفٹی آڈٹ شروع کرے گی۔ آڈٹ میں کامیابی پر پاکستان سے امریکہ کے براہ راست پروازوں کی بحالی ہو سکے گی۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے کا منصوبہ ملتوی۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق حکومت نے متحدہ عرب امارات کی وارننگ کے بعد مغربی کنارے کے اسرائیل سے الحاق کا فیصلہ واپس لے لیا۔ متحدہ عرب امارات نے نیتن یاہو پر زور دیا کہ وہ مغربی کنارے کے بڑے حصوں کو ضم کرنے کے منصوبے کو ترک کر دے۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر حملے جاری، فضائی حملوں میں بچوں سمیت مزید 21 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی طیاروں اسکول، خیموں اور گھروں کو نشانہ بنایا۔ الشیخ رضوان اور الرمل میں گھروں پر بمباری کی گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں امداد کے متلاشی 31 افراد شہید کیے گئے۔ بھوک سے مزید 5 افراد جاں بحق۔ غزہ میں 10 لاکھ افراد جبری بے دخلی کا شکار ہیں، جن میں 5 لاکھ بچے ہیں۔ بچوں کے لیے غزہ میں جینا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ سیو دی چلڈرن ادارے کے مطابق غزہ بچوں کے لیے خطرناک ہو چکا ہے۔ اوسطاً ہر گھنٹے 1 فلسطینی بچہ شہید ہو رہا ہے۔ اسرائیلی محاصرہ توڑنے کے لیے فلوٹیلا غزہ جانے کو تیار۔ گلوبل سمود فلوٹیلا ٹیونس پہنچ گیا۔ قافلہ بدھ کے روز غزہ کے لیے روانہ ہوگا۔ جہاز پر ڈاکٹرز، وکلاء، سماجی کارکن اور سوشل میڈیا انفلوئنسرز شامل۔ سابق سینیٹر مشتاق احمد خان بھی موجود ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت نہ رکنے کے خلاف یمن سے بڑی کارروائی، اسرائیل پر ڈرون سے حملہ کر دیا۔ ڈرون اسرائیل کے جنوبی رمون ایئرپورٹ ٹرمینل سے ٹکرا گیا۔ 2 افراد زخمی۔ حملوں کے بعد اسرائیلی ایئرپورٹ پر پروازیں معطل کر دی گئیں۔ ظفری کی کرکٹ سیریز پاکستان کے نام، فائنل میں افغانستان کو 75 رن سے شکست دے دی۔ شاہینوں کی بولنگ کے سامنے افغان ٹیم ریت کی دیوار ثابت ہوئی۔ 142 رنز کے ہدف کے تعاقب میں افغانستان کی ٹیم 66 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ 9 بیٹرز ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکے۔ محمد نواز کی شاندار ہیٹ ٹرک، 5 شکار کیے۔ ابرار احمد اور سفیان مقیم نے 2 وکٹیں حاصل کیں۔ شاہین آفریدی نے ایک کھلاڑی کو آؤٹ کیا۔ پہلی اننگز میں پاکستان کی ٹیم نے 8 وکٹوں پر 141 رنز بنائے تھے۔ فخر زمان 27 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ افغانستان کے کپتان راشد خان نے 38 رنز دے کر 3 وکٹیں حاصل کی۔ PCB نے پاکستان، سری لنکا اور افغانستان کی ٹرائی سیریز کا اعلان کر دیا۔ پاکستان پہلی بار T20 ٹرائی سیریز کی میزبانی کرے گا۔ ٹرائی سیریز 17 تا 29 نومبر راولپنڈی اور لاہور میں ہوگی۔ 17 نومبر کو پہلا میچ پاکستان اور افغانستان راولپنڈی میں کھیلیں گے۔ اور ایشیا کپ کے آغاز میں صرف 1 دن باقی، متحدہ عرب امارات میں شیڈول 8 ٹیموں میں جنگ ہوگی۔ ہائی وولٹیج ٹاکرا 14 ستمبر کو پاکستان اور بھارت کے درمیان ہوگا۔